हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान हालात दिन ब दिन कशीदा होते चले जा रहे हैं। एक तरफ तो दोनों साइड से इश्तियाल अंगेज बयानात का सिलसिला जारी है, मगर अब भी कुछ सेन वॉइसेस हैं जो अफाम व तफहीम से मसाइल के हल की बात कर रहे हैं। ऑल्दो कुछ वफाकी वज़रा जो हैं वो तहरीक इंसाफ को बैन करने की, -1 करने की, गवर्नर राज की बातें कर रहे हैं, मगर वज़ीर आज़म साहब और खुद स्पीकर कौमी असम्बली जो है वो अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं। मगर PTI ने PMLN के बजाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राब्ता करने का फैसला किया है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक दफ़ा पहले कोर्ट लखपत जेल तो गए थे, अब क्या अडयाला भी जाएंगे? इस पर बुखारी साहब का तज्जिया लेंगे। इन द सेकंड सेगमेंट ऑफ दिस प्रोग्राम हम गजा की करंट सिचुएशन पर बात करेंगे, जहां गजा मुन मुआहिदे को दूसरे मरहले में जो है वो दाखिल करने के लिए इसराइल पर आलमी और अमरीकी प्रेशर जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। और इसी प्रेशर की वजह से इसराइल ने जो उर्दन बॉर्डर है, उर्दन सरहद, वो खोलने का फैसला किया है। गजा में मुस्तकिल अमन की राह में अब भी कौन कौन से चैलेंजेस, कौन कौन से रुकावटें जो है वो हायल हैं और इनका सद्देबाब कैसे होगा, इस पर बुखारी साहब के साथ डिस्कशन करेंगे। एंड लास्टली अफगानिस्तान के हवाले से कुछ बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स और खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। डिटेल डिस्कशन के लिए बढ़ते हैं सलीम बुखारी साहब की जानिब। अस्सलाम, कैसे हैं आप? अस्सलाम सारा, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ बुखारी साहब। बुखारी साहब, पाकिस्तान में जिस तरह की पॉलिटिकल सिचुएशन अभी बनी हुई है, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जिस तरह की कशीदगी है, ऐसे हालात में उलमा का किरदार जो है वो उसको समझा जाता है कि बहुत अहम रोल उलमा प्ले कर सकते हैं। अभी उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस से आज वज़ीर आज़म ने और फील्ड मार्शल साहब ने खिताब किया है, कितनी सिग्निफिकेंट थी? जी, मेरे ख्याल से इसकी सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा है, इसलिए कि दीनी जमातें जो हैं उनका पाकिस्तान के माशरे में एक रोल है, अहम रोल है, उसको आप किसी तरीके से इग्नोर नहीं कर सकते। और जब इलामा नासिर को साथ मिलाया था PTI ने, तो तासुर देने की कोशिश की थी कि दीनी जमातें शायद सारी PTI के साथ खड़ी हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जो कौमी कन्वेंशन किया गया है, इसकी एक सिग्निफिकेंस ये है कि मैसेज अक्रॉस द बोर्ड जाए कि नहीं जनाब, दीनी जमातें हुकूमत और जो हमारी फ़ौजी क़यादत है उसके साथ खड़ी हैं। लिहाजा एक अहम इवेंट इसको मैं कहूँगा, जो कन्वेंशन जो है, और वहाँ से प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल दोनों ने एक जगह पे खड़े होकर एक ही जगह से खिताब किया है उलमा से, और उनका ताउन मांगा है कि कोई भी हुकूमत कामयाब नहीं हो सकती, कोई मईशत ठीक नहीं हो सकती जब तक उलमा का ताउन हासिल ना हो। ये मेरे ख्याल से बहुत सेंसिबल अप्रोच है जिसने भी इस कौमी कन्वेंशन का इनेकाद किया है और उसमें जो गुफ्तगू हुई है। वज़ीर आज़म का जहाँ तक चल रहा है कि उन्होंने कहा कि फ़ौज के ख़िलाफ़ जो जहरीला प्रोपेगेंडा है उसको ख़त्म करना सिर्फ हुकूमत की ज़िम्मेदारी नहीं है, बल्कि उलमा को भी हमारा साथ देना चाहिए कि वो फ़ौज जिसने इतना बड़ा मार का सर अंजाम दिया कि अपने से 5-10 गुना बड़े यानी दुश्मन को खाक चुटवाई, उनके बारे में जहर आलूद प्रोपेगेंडे की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। दूसरा, उन्होंने कहा कि अगर आपने माशी तरक्की हासिल करनी है, इक़्तिसादी तरक्की हासिल करनी है, तो उसके लिए भी मिलजुल के काम करना पड़ेगा। डिवाइडेड सोसाइटी कैन नॉट अचीव टारगेट्स, ये बिल्कुल उन्होंने वाज़ेह किया। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि फील्ड मार्शल जो हैं, उन्होंने कहा कि देखिए, हमारी फ़ौज का एक एजाज़ ये है कि अल्टीमेटली हमें चुना गया हरमैन शरफैन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। वो रेफ़र कर रहे थे उस दफ़ाई मुआहदे को जो सऊदी अरब के साथ हुआ, ठीक है। यकीनी तौर पर यह एक बहुत बड़ा, आप एजाज़ कह लीजिए आपको, या एक बहुत बड़ी रिकग्निशन है पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस की, कि वो सऊदी अरब की क़यादत भी ये समझती है कि दे आर द ओनली रिलायबल फोर्सेस। तो उसके बारे में उन्होंने कहा है कि ये मेरे लिए और फ़ौज के लिए बहुत बड़ा एजाज़ है कि हरमैन शरफैन की क़यादत जो है, उन्होंने पाकिस्तान को ये शर्फ बख्शा है कि हम वहाँ उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए उनके साथ दफ़ाई मुआहदा करें। दूसरी बात वो ये कह रहे हैं कि दहशत गर्दी जो है ये पाकिस्तान का वतीरा कभी नहीं रहा है, ये हिंदुस्तान का वतीरा है, और पूरी दुनिया में इसको तस्लीम किया गया है हमारे मौक़िफ़ को। चाहे वो कनाडा में जाके एक सिख का कत्ल करना है, सिख लीडर का, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया में इसी तरह की कोशिश करना है, बरतानिया में इसी तरह की कोशिश करना है, और फिर अमेरिका के अंदर जो बहुत बड़ी तंजीम है सिखों की, सिख फॉर पीस, उसके लीडरों को धमकियाँ देना, वहाँ से इन ममालिक से जिनका मैंने जिक्र किया, वहाँ से उनके जो डिप्लोमेट्स हैं उनको निकाला जाना, इसलिए कि उनके राह के साथ बड़े क्लोज ताल्लुकात थे। ये सब कुछ जो है ये इन खुली आंखों ने देखा है, और अब पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी का विक्टिम है, दहशतगर्दी का प्रमोटर नहीं है, जबकि हिंदुस्तान दहशतगर्दी का प्रमोटर भी है। एक बात ये हो गई। दूसरी बात उन्होंने एक अहम ये कही कि देखिए, जिहाद का ऐलान जो है ये हवाला गालिबन उनका तालिबान की क़यादत की तरफ है, चाहे वो तालिबान रजीम है, चाहे वो TTP है, जो भी है, चाहे वो दाइश है, कि कोई तंजीम, कोई ग्रोह कभी भी जिहाद का ऐलान नहीं कर सकता। दिस इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट लाइज विद द स्टेट। और ये आप इस्लामी नुक्ता नज़र से भी अगर आप इसको देखें, तो जो सिपा सलार आला होता था, यानी जो वक्त खलीफा वक्त होता था, जिहाद का ऐलान वो करता था। ठीक है जी।
बुखारी साहब, आप जरा सियासी सूरत-ए-हाल पर नजर डालते हैं। अब आ रहे हैं बिल्कुल उसी तरफ ही आ रहे हैं, आपने इसको बयान तो कर दिया है। जी बुखारी साहब, अभी हालात बहुत ही कशीदा हैं दोनों साइड से। इसमें ऐसे में हम अक्सर जो हमने प्रोग्राम्स किए उसमें हम यही बात करते थे कि तहरीक इंसाफ को सियासी रास्ता जो है वो इख्तियार करना चाहिए। शायद यही एक ऑप्शन तहरीक इंसाफ को नजर आया कि उनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कोई उम्मीद लग रही है। उन्होंने पीपल्स पार्टी से रब्ता किया और उनको अपने जो कौमी कॉन्फ्रेंस में आने की दावत दी है। बुखारी साहब, पीपल्स पार्टी कोई रोल प्ले कर सकती है टू बिल्ड द ब्रिज बिटवीन पीटीआई एंड एस्टैब्लिशमेंट? मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होगा, इसलिए कि पहले तो उन्हें अपने दरमियान ब्रिज बनाना पड़ेगा ना। जो कुछ हजरत साहब ने, बानी साहब ने उनकी क़यादत के बारे में कहा हुआ है, मौसूफ के वालिद के बारे में जो कुछ इरशादात हैं उनके, वो आपने और मैंने सुने हुए हैं ना जी। तो बाकी अगर आप तारीख में पलटेंगे तो उनकी फुफ्फो जो है बिलावल साहब की, जरदारी साहब की बहन जो है, उनको ईद की रात को सीसीयू से निकाल के जेल में भेजा गया था, अडयाला जेल में। ये सारे वाक़यात जो हैं, पहले तो पीटीआई और पीपल्स पार्टी के बीच ब्रिज बनेगा, तो भी तो वो किसी और के लिए ब्रिज बनाएंगे ना। लेकिन बुखारी साहब, हम पीपल्स पार्टी को जितना जानते हैं, हमने हमेशा से देखा कि पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी ही दोनों बड़ी राइवलर जमातें थी। और अब एक कैदी से जो अडयाला जेल में बैठा है उसके साथ क्या गिव एंड टेक होगी? व्हाट इज दैट ही कैन गिव देम? वो लेंगे रियासत से ना, और रियासत से वो ले रहे हैं, हिस्सा भी नहीं है लेकिन सबसे ज्यादा हिस्सेदार भी हैं। बिल्कुल, लेकिन बाई इलेक्शंस के बाद जो है वो पीपल्स पार्टी की कौमी असेंबली में तो पोजीशन वीक हुई है। देखिए बात ये है, पोजीशन 2-4 सीटों के ऊपर नीचे होने से वीक नहीं होती। इट कंटिन्यूज टू बी द सेकंड लार्जेस्ट पार्टी विद इन द पार्लियामेंट। मेन नून लीग है, दूसरी ये है, उन्होंने अपनी कुव्वत का बेड़ा गर्क बानी साहब ने खुद किया है। कहीं तो इस्तीफे दिलवा के, कहीं नाहलियाँ करवा के, कहीं कायमा कमेटियों से हटवा के, वो इसके आदि मुजरम है पुराने। उन्होंने पहले नेशनल असम्बली डिज़ोल्व की, फिर उन्होंने पंजाब असम्बली डिज़ोल्व की, निकला कुछ भी नहीं उसमें से सिवाय इसके कि अपनी जिस शाख पे बैठे थे उसको काटा लेके आरी के साथ और गिर पड़े मुंह के बल। अगर वो सब कुछ मौजूद होता तो वो आज जेल में नहीं होते। ये एक अंधे आदमी से पूछें, वो भी आपको यही जवाब देगा। हैविंग सेड दिस, मुज़ाकरात देखिए, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं तो ऐसे लगता है कि जब से बानी इक़्तिदार से महरूम हुए हैं, मुज़ाकरात की बात सिर्फ पीटीआई कर रही है। हालांकि दिस इज़ ऑल, मैं अब इसको क्या सख्त लफ्ज़ निकल जाएगा, जितनी मरतबा उनको मुज़ाकरात की ऑफ़र जिस किसी ने भी की है, उन्होंने कहा इन सियासतदानों से जो चोर हैं, जो डाकू हैं, हम किसी सूरत बातचीत नहीं करेंगे। यही प्रेमिसेस उनकी नाक के नीचे जो भी है, किसी की मजाल नहीं है कि वो बानी की मर्जी के खिलाफ ये कह के नहीं मैं तो मुज़ाकरात के लिए जाऊंगा, बल्कि बानी के कहने पर गए थे और 3 राउंड्स के बाद चौथे राउंड पे भाग गए जब फैसला होना था। दैट वुड हैव बीन द सिंगुलर अपॉर्चुनिटी जब कोई ना कोई सियासी हल निकल सकता था। उसके बाद अब भी आप देखें कौन कर रहा है मुज़ाकरात की बात? पीटीआई नहीं कर रही है, बिल्कुल गलत है ये। वो तो कहते हैं हम एक ही से करेंगे मुज़ाकरात, जो ताकतवर तबका है, जिसके पास पावर है, वो तो कहते हैं ये तो फॉर्म 47 की पैदावार है, इनसे हम मुज़ाकरात क्या करें। अच्छा, अब उनको शटअप कॉल किसने दी है? वो उन्हीं ने दी है जो ताकतवर है, उन्हीं ने दी है जिनके पास पावर है, बकौल उनके। उनका नहीं, हम आपसे इंटरेस्टेड नहीं है बात करने में, क्योंकि आप रिलायबल नहीं है, क्योंकि आपका एतबार नहीं है कोई। आप सुबह कुछ, दोपहर कुछ, शाम को कुछ होते हैं जी। अच्छा, अब जो लास्ट ऑफर है वो फिर स्पीकर ने दी है। उसने कहा कि मैं ब्रिज का रोल अदा कर सकता हूँ, आप मुज़ाकरात के लिए आइए, संजीदा मुज़ाकरात करते हैं और इसका कोई हल ढूंढते हैं। जब भी 2 सियासी कुव्वतें आपस में बैठ जाती हैं तो कोई ना कोई हल निकलता है और निकलना चाहिए। ये जो दूसरे दरवाजे देखने बैठ जाते हैं ना हजरात, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे नून लीग हो, चाहे पीटीआई हो, जो भी हो, जब आप पावर दैट बी की तरफ देखेंगे तो सियासी हल नहीं निकलेगा। लेकिन बुखारी साहब, बैरिस्टर गौहर साहब भी ये बात कर रहे हैं कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं। जुनैद अकबर भी ये बात कर रहे हैं कि आप एक कदम आगे बढ़ाएं, हम 2 बढ़ाएंगे। तो होपफुली कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, और अब जब उन्हें पता है कि बहुत सख्त क्रैकडाउन होने जा रहा है, हर जगह यही बात हो रही है, तो उनका रवैया जो है वो मुज़ाकरात के लिए वो संजीदा है। मेरे ख्याल से इसके ऊपर ह्यूमनली ना बात कर लें थोड़ी सी। ताकत मेरे पास है, इक़्तिदार में मैं हूँ, तो आप कैसे मुझे डिक्टेट करा सकते हैं? मुज़ाकरात के लिए तो फिर आपको इनिशिएट करना है ना। यहाँ उलट है। यहाँ पावर दैट भी जो इस वक्त पार्लियामेंट में है, जिस वक्त हुकूमत में है, वो बार बार कह रहे हैं आइए मुज़ाकरात करें।
یہ مذاکرات کو ایز اے کی آف آرگومنٹ تو استعمال کرتے ہیں, بٹ they don't have the courage کہ وہ بانی کی مرضی کے خلاف کسی قسم کے مذاکرات کی بات بھی کریں, کرنا تو بہت دور کی بات ہے. I totally agree with that. لیکن مقاصد صاحب اب جس طرح سے سچویشن یہ ہے کہ ایک طرف یہ باتیں ہونا کہ -1 کر دیں گے, گورنر راج لگا دیں گے, پی ٹی آئی کو بین کرنے کی قرارداد جو ہے وہ پنجاب اسمبلی سے منظور ہو جانا, اس طرح کا کریک ڈاؤن, ملاقاتیں نہ ہونے دینا بالکل بھی کسی قسم کی, آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بعد حالات مذاکرات, پھر اس کے اسی منہ سے مذاکرات کی بات بھی کر دینا, یہ دونوں باتیں ساتھ جاتی نہیں ہیں؟ دیکھیں وہ نا سادگی پہ کون نہ مر جائے خدا, کرتے ہیں قتل ہاتھ میں تلوار بھی نہیں. ہاں جی, یعنی آپ سمجھتی ہیں, آر یو کنونس کہ پی ٹی آئی مذاکرات کرنا چاہتی ہے؟ کیا بات ہے, ان کے پاس آپشن نہیں ہے کوئی اور. نہیں تو کس آپشن پہ کوئی عمل ہوا؟ بھاگا کون؟ کس نے کہا چوروں سے نہیں کریں گے؟ میں اتنی باتیں تو آپ کو بتا چکا ہوں, پھر بھی آپ کہہ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی مذاکرات کرنا چاہتی. نہیں کرنا چاہتی. بانی پی ٹی آئی پہ بلیو ہی نہیں کرتے ہیں. ان کا خیال ہمیشہ سے یہ ہے کہ وہ قوت جو ان کے پاس ہے, جو قبولیت مقبولیت جس کا وہ دعویٰ کرتے ہیں, اس کے ذریعے میں ان کو گھروں کو بھیجوں گا اور اقتدار میں آؤں گا. مذاکرات اگر کرنے ہوں تو آپ سبجیکٹ ٹو کنڈیشنز نہیں کرتے. پاور کے ساتھ, پاور دیٹ بھی جو حکومت میں بیٹھے ہیں ان کے ساتھ آپ ڈکٹیٹ نہیں کرا سکتے. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ملاقاتیں کرا دیں. جناب ملاقاتیں ہوئی نہیں کیا؟ میں نے ابھی کل ہی کہا تھا کہ اگر آپ گنیں تو گنتی سے آپ کو پتہ چلے گا کتنی ملاقاتیں ہوئی. نتیجہ کیا نکلا؟ ہر دفعہ آپ نے اڈیالہ کے باہر میلہ لگایا, ہر دفعہ آپ نے آ کے وہاں حکومت اور فوج کی ایسی تیسی کی. تو کیوں ہونے دیں گے وہ ملاقاتیں جس کا جیل مینول میں نہ تذکرہ ہے نہ گنجائش ہے؟ جس طرح سے لیکن تحریک انصاف والوں کا اس پر یہ آرگیومنٹ ہوتا ہے کہ اوکے بانی کی ملاقاتیں تو اس لیے بند کی گئیں کہ سیاسی گفتگو نہ ہو, تو وہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی کی فیملی سے بھی ان کو نہیں ملنے دیا جاتا, تو اوور آل پی ٹی آئی پہ کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے. میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ کہ مجھے یہ بتائیں کہ 2 سیاسی لیڈر چاہے وہ میاں بیوی ہوں, جیلوں میں کون کراتا تھا ان کی ملاقاتیں پہلے؟ آپ کو نہیں پتا بشرا بی بی کون ہے؟ آپ کو نہیں پتا ان پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے پارٹی سنبھالنے کی کوشش کی؟ آپ کو نہیں پتا انہوں نے علیم گنڈامور کے ساتھ مل کے کیا کیا؟ آپ کو نہیں پتا ان کے دور میں جب وہ باہر تھی تو پنجاب میں کیا ہوا تھا؟ آپ کو گوگی یاد نہیں ہے کہ آپ کو وہ بزدار یاد نہیں ہے؟ یہ سب کچھ ان کی بیگم تھی نا, وہ صرف بیگم نہیں ہے, بالکل وہ ان کے سیاسی ایمبیشنز ہیں, اور یہ سب کو پتا ہے, یہ پارٹی کے لوگوں کو بھی پتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ توقع کر رہے ہیں ان لوگوں سے فیسیلیٹیٹ کرنے کی جن کو آپ صبح شام گالیاں دیتے ہیں. لیکن بخاری صاحب یہ سارے جن پوائنٹس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں یہ سب تو ماضی میں موجود تھا, 2-3 سال سے یہی کنسسٹنٹلی ہوتا رہا ہے, لیکن اب جا کر بالکل ہی ملاقاتیں بند کر دینا, اس کی لاجک کیا ہے؟ دیکھیے اس کی لاجک یہ ہے کہ اچھا جی ملاقاتیں پھر ہم ایسے کریں, وہ ملاقاتیں کرائیں گے جو قانون کے مطابق ہے. قانون کے مطابق یہ ہے کہ جو ملاقاتی اندر جائے گا وہ باہر آ کے کوئی سیاسی بیان نہیں دے سکتا. تو وائی شوڈ دے الاؤ؟ جتنی دفعہ بھی بہنیں باہر گئی ہیں, باہر آ کے پریس کانفرنس ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے؟ جتنی دفعہ پارٹی کے وکلاء ملنے گئے, وہ کیس گن ملنے گئے تھے کہ باہر پریس کانفرنس کرنے گئے تھے؟ تو جب اس کی آئین میں اجازت نہیں ہے, اس کی جیل مینول میں اجازت نہیں, اس میں ہے مہینے میں 2 دفعہ ملاقاتیں ہوں گی وکلاء کی اور کلوز فیملی ممبرز کی, بٹ none of them will come and speak up outside کہ اندر کیا گفتگو ہوئی ہے. یہ قانون ہے نا, اس قانون کے اوپر اگر اڑ گئی ہے حکومت تو اس کی وجہ ہے. میں آپ کی ہیومنلی بات سے قائل ہوں کہ ہیومنلی یہ ملاقاتیں ہونی دینی چاہیے, پرووائڈڈ آپ اس کو ابیوز نہ کریں. بالکل ابیوز تو ہوتی رہی ہیں کہ نہیں, اس پر بھی آپ کنونس نہیں ہیں. بالکل ابیوز ہوتی ہیں بخاری صاحب, ٹھیک ہے, اسی لیے انہوں نے بند کیے ہیں ان کا. اب آپ ہمیں بتائیے کون سا قانون کہتا ہے کہ آپ کی ملاقات کرائی جائے؟ جس اسلام آباد ہائی کورٹ کا حوالہ وہ دیتے ہیں نا کہ جی عدالتوں کی توہین ہو رہی ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا, پھر ایک دفعہ مجھے بتانا پڑے گا, یہ وہی عدالت ہے جس کو یہ دکھایا گیا تھا کہ جیل مینول میں اس قسم کی ملاقاتوں کی اجازت نہیں ہے, تو اس نے کہا ہٹائیں اس کو. جب رویے عدالتوں کے اور سہولت کاری اس نوعیت کی ہو کہ قانون ان کے نزدیک کوئی چیز نہیں ہے, بانی از ایوری تھنگ, تو پھر یہی ہوگا. بخاری صاحب ابھی جو تحریک انصاف پر اتنا سخت کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے, ٹویٹس بھی بانی جو ہے وہ 2 سال سے اسی قسم کی اتنی ہی اشتعال انگیز کرتے تھے. ابھی حکومت اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بالکل ایک پیج پر ہے, 2/3 اکثریت ہے, 27ویں ترمیم جو ہے وہ پاس ہو چکی ہے, تو کوئی لاجک سمجھ نہیں آتا اتنا سخت کریک ڈاؤن کا. تو کیا گورنر راج لگانے کے لیے پی ٹی آئی کو اتنا زیادہ کارنر کیا جا رہا ہے تاکہ پی ٹی آئی کوئی ایسی حرکت کرے, انتشار پھیلائے, تاکہ ان کو اس پوائنٹ پر لے کے آیا جا رہا ہے تاکہ گورنر راج کا جواز پیدا ہو؟ دیکھیے آپ نے نا بہت باریکی سے بہت خوفناک واردات کی ہے کہ اتنا سنگین کریک ڈاؤن جب ہوگا. بھائی کیوں ہو رہا ہے کریک ڈاؤن؟ اسلام آباد پر 5ویں دفعہ چڑھنے دیں, لاہور میں آ کے قبضہ کرنے دیں, بتائیں نا مجھے آپ, یہ سب کچھ انہوں نے کیا کہ نہیں, پھر کریک ڈاؤن کیوں نہیں ہوگا؟ مانے یا تو ہونا کہ وہ آرام سے بیٹھے ہوئے تھے پیسفلی, وہ تو کھانا کھا رہے تھے, اوپر سے پڑ گئے, ایسا تو نہیں ہوا. آپ اڈیالہ کے باہر جو روز میلہ لگاتے ہیں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے.
لیکن گھر سے میرا پوائنٹ یہ ہے کہ وہ اس سے بڑے بڑے واقعات تاریخ میں کر چکے ہیں. 9 مئی ہمارے سامنے ہے, 26 نومبر ہمارے سامنے نہیں ہے. آپ کے سامنے تو کچھ بھی نہیں ہے. بالکل آپ نے تو ایسے کہا صرف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, آپ دیکھیں نا کتنی زیادتی ہو رہی ہے. ایسا نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. مطلب ہے وی شوڈ بی اسٹوڈنٹ آف ہسٹری. انہوں نے وہ گند مچایا ہے, اتنا گند مچایا ہے جتنا ماضی میں کبھی نہیں ہوا. ملٹری رولز رہے ہیں اور لمبا عرصہ ہے, 33 سال بنتے ہیں ملٹری رول کے. 3 میجر ملٹری انٹرونشنز. کبھی سنا آپ نے یہ سب کچھ ہوتا ہوا؟ کبھی سنا آپ نے کہ راولپنڈی جیل کے باہر بھٹو جب اندر قید تھے اور جب ان کو پھانسی ہو رہی تو باہر پیپلز پارٹی نے اس طرح کا گند کیا ہو؟ کیوں پیپلز پارٹی اسٹرانگ نہیں تھی؟ پیپلز پارٹی کے پاس جیلیں نہیں تھے؟ یہ جو جسٹیفیکیشن ہم ڈھونڈ لیتے ہیں نا, اچانک ہمارا دل جو ہے وہ بلیڈ کرنے لگتا ہے, رونے لگتے ہیں ہم ان کے لیے. اس سے پہلے حالات کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. جی کریک ڈاؤن دے ہیو انوائٹڈ. ابھی آپ مجھے بتائیں چیف منسٹر کی جو سپیچ ہے وہ ہے چیف منسٹر کی سپیچ؟ پھر اس میں کیا کہنا چاہیے؟ اس کو پھولوں کے ہار بھیجنے چاہیے کہ کمال کر دیا جی آپ نے, سیدھی گالی دی آپ نے چیف کو. مطلب کوئی اصول ہے, کوئی مینرزم ہے, کوئی لا ہے, کوئی نارمز ہیں یا نہیں ہے؟ بالکل بالکل وقار صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ تحریک انصاف پر اب یہ ساری جو اسٹیٹ سیٹ ہو چکا ہے, اب کیا بین لگنے والا ہے تحریک انصاف پر؟ دیکھیے مجھے تو یوں لگتا ہے کہ وہ انوائٹ کر رہے ہیں. مجھے آپ بتائیے سب سے پہلے گورنر راج کی بات کس نے کی؟ جب کبھی حکومت کے کسی بندے سے کسی صحافی نے پوچھا ہے کہ جی کیا یہ لگ سکتا ہے, انہوں نے کہا ہاں قانون میں اس کی گنجائش موجود ہے. ہاں جی, یہ لگا رہے ہیں, یہ لگا دیں گے, لگا کے دیکھیں ایسا ہو جائے گا, اندھی مچ جائے گی. یہ سب کچھ تو یہ خود کر رہے ہیں. تو وہ آ بیل مجھے مار کی جو ضرب المثل ہے نا, وہ میرے دماغ پہ تھوڑے بجانے لگتی ہے جب یہ اس طرح کی ایک سانس میں 2 باتیں کرتے ہیں. دیکھیے اگر حکومت نے لگانا ہوتا 9 مئی واز انف. بالکل بالکل, دیٹ از دا پوائنٹ. اس سے زیادہ خوفناک صورتحال پاکستان میں کبھی ہوئی؟ تب نہیں لگایا تو اب کیا لگائیں گے؟ تو آپ کے خیال سے نہیں بین نہیں کریں گے؟ ایبسولوٹلی نہ بین کرنے کی گنجائش بھی نہیں ہے, کرنی بھی نہیں چاہیے. ہم کبھی بھی پارٹیوں کے بین کرنے کو سپورٹ نہیں کر سکتے. بالکل. اور ایک ہم کبھی گورنر راج بلا وجہ لگانے کے بھی ساتھ نہیں دے سکتے. ہم ایمرجنسی لگانے کے حق میں نہیں ہیں, حالانکہ یہ ساری آئینی پروویژنز ہیں, جی اللیگل نہیں ہے. اور اگر حکومت یہ سب کرے گی تو پھر الٹیمیٹلی تحریک انصاف جو ہے وہ سیاسی شہید, طلال چودھری صاحب اکثر یہ ٹرم یوز کرتے ہیں, سیاسی شہید وہ پھر ہاں وہ سیاسی شہید تو شاید بن جائیں, لیکن وہ جس طرح کی دھمکیاں دے رہے ہیں نا, میرے سامنے پڑا ہوا ہے سارے بیانات. سلمان اکرم راجہ کے بھی پڑھے ہیں, گوہر کے بھی پڑھے ہیں, اسد کیسر کے بھی پڑھے ہیں. بالکل. کسی حکومت کو پرووک کرنے کے لیے دس از انف. بالکل. لیکن اگر گورنمنٹ ریسٹین کا مظاہرہ کر رہی ہے, آئی تھنک پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے. اسی پولیٹیکل گورنمنٹ کو اس کے لفظوں پر لینا چاہیے کہ اچھا جی مذاکرات کرنا چاہیے, آئیے بیٹھیں. لیٹس ہوپ سو کہ تحریک انصاف مگر ان کے کسی کے باپ میں جرت نہیں ہے کہ وہ یہ فیصلہ کریں, unless قیدی نمبر 804 will say that.